बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम और दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल पर आपकी खिदमत में हाजिर है और आज की स्मार्ट हेडलाइंस के साथ। नाज़रीन, आज तारीख़ है 29 महीना है सितंबर का और दिन है बुध का, और आज भी मौसम खासा गर्म है। मौसम की शिद्दत अभी तक उसमें कोई कमी देखने में नहीं आ रही, और ये ग्लोबल वार्मिंग है, ये माहौलियाती तब्दीलियाँ हैं जो पूरे कुर्राए अर्ज़ को जिनका सामना है। पहले अमूमन अब सितंबर भी ख़त्म हो रहा है, मौसम खुशगवार हो जाता था, लेकिन अभी भी ऐसी ही शिद्दत है, ऐसी तपिश है माहौल में जैसे जून जुलाई में होती है। बढ़ते हैं आलमी मंजरनामे की तरफ। बरतानिया में एक अरसा पाकिस्तान के हाई कमिश्नर तैनात रहने वाले मारूफ सहाफ़ी वाजिद शम्सुल हसन इंतकाल कर गए। आप एक अरसा से अलील थे। नाज़रीन, स्वीडन से एक अफसोसनाक खबर ये मिली है कि उसके शहर गोथमबर्ग में एक रिहायशी इमारत में धमाके से 25 अफराद ज़ख्मी हो गए। अभी तक पुलिस वजह जानने में कामयाब नहीं हो पाई कि ये धमाका किस बिना पर पेश आया। अमेरिका ने हाइपरसोनिक मिज़ाइल का तजुर्बा किया है, और उसका ये कहना है कि 2013 के बाद इस नौइयत का ये पहला तजुर्बा है, और ये मिज़ाइल जो है वो आवाज़ की रफ़्तार से 5 गुना ज़्यादा तेज़ी के साथ अपने हदफ पर पहुँचता है। नाज़रीन, खित्ते में जौहरी हथियारों की दौड़ जारी है, और अमेरिका के बाद शुमाली कोरिया ने भी बैलिस्टिक मिज़ाइल का तजुर्बा कर लिया है। अफ़गान तालिबान ने अफ़गानिस्तान में नए सेटअप के बाद अब फैसला किया है कि वो ज़ाहिर शाह के दौर का आइन जो है उसको अबूरी तौर पर वो मुल्क में बहाल करने जा रहे हैं। अफ़गान तर्जुमान ने इस तासुर की कतई नफ़ी की है कि ये अफवाहें हैं कि जी अफ़गानिस्तान में तालिबान ने शेव कराने पर पाबंदी लगा दी है। उन्होंने इस बात को भी कतई बेबुनियाद करार दिया कि अफ़गानिस्तान में टच मोबाइल पर पाबंदी आयद कर दी गई है, और उन्होंने इस खबर को भी झूठ का पलंदा करार दिया कि यूनिवर्सिटीज़ में अफ़गान तालबात के दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई है। जी नाज़रीन, कंधार से एक खबर यह है कि अफ़गान तालिबान ने बेकारी ख़वातीन को भीख मांगने से मना कर दिया है, और साथ ही उनका वजीफ़ा भी मुकर्रर कर दिया है। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि सी पैक में अफ़गानिस्तान को शामिल करने पर पेशरफ़ जारी है, बातचीत हो रही है, और करीन क़यास यही है कि अफ़गानिस्तान को भी तरक्की के इस अमल में शामिल कर लिया जाएगा। और अगर अफ़गानिस्तान सी पैक का हिस्सा बन जाता है तो सी पैक और जो राहदारी है इक़्तिसादी वस्ती जो रूस से आज़ाद होने वाली रियासतें हैं उन तक फिर ये सी पैक कामयाब होगा। अफ़गान फ़ौज की तरबियत की बात चल रही है, और पाकिस्तान ने इसको मशरूत कर दिया है, और साथ ही साथ ये भी पता चला है कि माजी में परवेज़ मुशर्रफ ने भी अशरफ गनी को पेशकश की थी, और जनरल राहील शरीफ के दौर में भी अशरफ गनी को पेशकश की गई अफ़गान फ़ौज और पुलिस की असर इनो तरबियत की, लेकिन माजी में इन तरह की तमाम पेशकशों को ठुकरा दिया गया। अमेरिका में बड़ी हलचल, और अफ़गानिस्तान से उसकी फ़ौज के इनखला के बाद एक हज़ीमत का सामना था फ़ौज को और पूरी अमरीकी कौम को भी। उसकी खिफत मिटाने के लिए अब सेनेट में जंग लड़ी जा रही है। एक सेनेटर ने अमरीकी सेनेट में ये करारदाद पेश की है कि अफ़गान तालिबान ने ताल्लुक़ तोड़ा नहीं है अलकायदा से, और अलकायदा और दाइश का गठजोड़ जो है वो अमरीका और दुनिया के अमन के लिए ख़तरा बनने जा रहा है। जी नाज़रीन, भारत कोई मौका हाथ से जाने नहीं देता पाकिस्तान के ख़िलाफ़ लॉबिंग का, और उसने खुडसन की एक रिपोर्ट जो थी उसको बुनियाद बनाकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बवेला किया, और अब ख़बर ये आई है कि अमरीकी सेनेट में कुछ सेनेटर्स ने मिलकर एक बिल पेश कर दिया है जो पाकिस्तान मुखालिफ बिल है। उस बिल में उन्होंने मुतालबा किया है कि अफ़गानिस्तान में नज़र रखी जाए, और जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ हैं उनसे रोकने के लिए मशरूत किया जाए, और अफ़गानिस्तान को बैरूनी दुनिया से इमदाद के ऊपर भी पाबंदियाँ लगाई जाएँ, और इक़्तिसादी पाबंदियाँ भी लगाई जाएँ, और साथ ही साथ पाकिस्तान के हवाले से भी कड़ी चीज़ें सेनेट में पेश कर दी गई हैं। इस पर तबसरा करते हुए इंसानी हकूक़ की वजारत की सरबराह शेरी मज़ारी ने यह कहा है कि पाकिस्तान को अमेरिका का इत्तेहादी होने की बड़ी भारी कीमत चुकाना पड़ेगी, और इस तरह के बिल जो हैं वो लाकर पाकिस्तान को सज़ा दिए जाने का बंदोबस्त किया जा रहा है। मशरक़ी पंजाब में कांग्रेस पार्टी के रहनुमा नौजवत सिंह सिद्धू जो हैं वो अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए। पिछले दिनों अमरिंदर सिंह के वज़ीर आला से इस्तीफ़ा देने के बाद करीन क़यास यही था कि नौजवत सिंह सिद्धू को वज़ीर आला पंजाब बनाया जाएगा, लेकिन उनको इस ओहदे पर नहीं तैनात किया गया। अब उन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। नाज़रीन, भारत जो अमूमन प्रोपेगेंडा करता है अब ख़ुद वो शिकार हो गया है इसका। इसराइली अखबार ने एक बड़ी रिपोर्ट शाया की है जिसमें ये करार दिया है कि इस वक्त भारत जो है वो नरेंद्र मोदी का भारत
ایسے ہی ہے جیسے ہٹلر کا جرمنی۔ انہوں نے بھارت میں انسانی حقوق کے خلاف جو خلاف ورزیاں ہیں اور اقلیتوں پر جو ظلم و تشدد ہے اس کو اسرائیلی اخبار نے بڑا کھل کر بے نقاب کر دیا ہے۔ جی ناظرین، بھارت سے یہ ایک بڑی دلچسپ خبر ہے دہلی میں، جہاں عموماً تو ہندو مسلمانوں کے لڑائیوں کی، بلوے کی، تشدد کی خبریں آتی رہتی ہیں، لیکن ایک بڑی اچھی خبر یہ ملی ہے کہ نئی دہلی میں 2 خواتین تھیں، ایک مسلم کمیونٹی سے اور ایک ہندو۔ دونوں کے خامند جو تھے ان کے گردے ناکارہ ہو چکے تھے اور ان کو کڈنی کی ضرورت تھی، ٹرانسپلانٹیشن کی، عطیہ کی۔ تو یہ بڑی خبر ملی ہے کہ مسلم خاتون نے ہندو خاتون کے خامند کو اور ہندو خاتون نے مسلمان خاتون کے خامند کو اپنے اپنے گردے ڈونیٹ کر دیے ہیں اور کامیابی سے یہ گردے ٹرانسپلانٹ بھی کیے جا چکے ہیں۔ جمائمہ جو کہ سابقہ زوجہ ہیں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی، پچھلے دنوں انہوں نے ٹویٹ کیا تھا جن کو پاکستانی رکشے کی تلاش تھی انگلینڈ میں۔ اب وہ رکشہ ان کو مل گیا ہے اور تصویریں وائرل ہوئی ہیں جس میں وہ اس رکشے پر برطانیہ کی سڑکوں پر سفر کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ یہ تھا آج کا عالمی منظرنامہ۔ بڑھتے ہیں پاکستان کی طرف۔ ناظرین، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے جیلوں میں ہفتہ رحمت للعالمین منانے کے احکامات جاری کر دیے ہیں اور ساتھ ہی جیلوں میں اصلاحات کی منظوری دیتے ہوئے یہ اجازت قیدیوں کو دے دی ہے کہ وہ گھر سے اپنا کمبل اور تکیہ منگوا سکتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جیلوں میں ڈش اینٹینا اور کیبل نصب کروانے کا حکم بھی صادر کر دیا گیا ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے کہا ہے کہ سندھ حکومت کو ہم تحسین اس کی کرتے ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں کہ اس نے پہل کرتے ہوئے تمام صوبہ سندھ میں سرکاری عمارات میں ختم نبوت سے متعلق قرآنی آیات اور احادیث کا ترجمہ کرا کر آویزاں کروا دیا۔ انہوں نے پنجاب میں بھی اس بات کی منظوری دے دی کہ پنجاب بھر کے تمام سرکاری دفاتر اور عمارات کے اندر وہ تمام آیات اور احادیث مبارکہ جو ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم سے منسلک ہیں ان کا ترجمہ کرا کر خوبصورتی سے آویزاں کیا جائے گا۔ ساتھ ہی یہ قرارداد پنجاب اسمبلی سے منظور کر لی گئی کہ تمام بڑے اضلاع کے جو داخلی راستے ہیں وہاں خوبصورت اور بڑے بڑے بورڈز کی صورت ختم نبوت عقیدہ جو ہے اس کے بارے میں قرآن اور حدیث کی روشنی میں جو خوبصورت اقوال ہیں وہ آویزاں کیے جائیں گے۔ عمر شریف جو پاکستان کے لیجنڈ اداکار ہیں، سخت علیل ہیں، ایئر ایمبولینس ان کو لے کر روانہ ہو چکی ہے امریکہ، ساتھ ان کی اہلیہ گئی ہیں اور انہوں نے قوم سے اپیل کی ہے کہ وہ عمر شریف کی صحت یابی کے لیے دعا کریں۔ ناظرین، ایک بھونچال ہے پنجاب کے ٹرانسپورٹ کے محکمہ میں، اور جو ڈی آئی جی ٹریفک سہیل سکھیرا ہیں انہوں نے اب ایل ٹی وی لائسنس جو ہے اس کا اخلاقی ضابطہ بالکل یکسر تبدیل کر دیا ہے اور لرننگ کمرشل لائسنس پر پابندی عائد کر دی ہے۔ جی ناظرین، بابر اعظم جو پاکستان کے کرکٹر ہیں وہ ایک ریکارڈ توڑنے کے قریب ہیں۔ کرس گیل کا ریکارڈ ہے T20 میچز میں تیز ترین 7,000 رنز مکمل کرنے کا۔ اس ریکارڈ کو توڑنے کے لیے بابر اعظم کو 7 اننگز میں درکار ہیں 121 رنز۔ ناظرین، آپ کی دلچسپی کے لیے بتاتے چلیں کہ کرس گیل نے یہ ریکارڈ تیز ترین 7,000 رنز کا T20 میچز میں 192 اننگز کھیل کر بنا رکھا ہے، جبکہ اب تک بابر اعظم جو ہیں انہوں نے 84 اننگز جو ہیں 184 اننگز کھیل کر تقریباً 6,889 رنز بنا لیے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ بابر اعظم کتنی جلدی اس ریکارڈ کو توڑ کر ایک نیا ریکارڈ بناتے ہیں۔ جی ناظرین، حکومت نے پابندی لگا دی ہے کہ آئندہ کوئی شخص ذاتی حیثیت میں چاند کا اعلان یا چاند دیکھنے کی خبر نہیں پھیلا سکتا، اس پر جرمانہ ہوگا۔ وفاقی حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ اب کرونا کی ویکسین 12 سال کی عمر کے بچوں کو لگائی جائے گی اور 12 سے زائد۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے سابقہ بیڈمنٹن چیمپئن تانیہ ملک کو خواتین کی کرکٹ ٹیم کا سربراہ مقرر کر دیا ہے۔ ناظرین، گجرات سے بڑی خبر یہ ہے کہ گجرات، بھمبر اور میرپور کے اضلاع میں پاک فوج میں بھرتی کا عمل شروع ہے۔ 30 اکتوبر تک بھرتی ہوگی اور یہ سپاہی اور باورچی کے لیے بھرتی ہے، جس کے لیے تعلیم کم از کم سپاہی کے لیے میٹرک ہونا ضروری ہے اور باورچی کے لیے مڈل پاس ہونا ضروری ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا منظرنامہ بین الاقوامی، قومی اور گجرات کا۔ آج کی اسمارٹ ہیڈ لائن کے ساتھ اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے میرا یوٹیوب چینل اور اس کو سبسکرائب کیجیے۔ عامر عثمان عادل کو دیجیے اجازت۔